Welcome to my channel. Like the video, subscribe my channel and press the bell icon. हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज आपके लिए और ज़बरदस्त सी कहानी लेकर आया हूँ जिसका नाम है अपनी जन्नत। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें और वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर दें। चले दोस्तों, शुरू करते हैं बगैर टाइम ज़ाया किए। आज वापसी पर स्कूल से हसन को लेते आइएगा, बहुत दिन हो गए इसे देखा नहीं। अमीना बेगम ने इम्तियाज़ साहब से कहा। हाँ, इस इतवार भी आए नहीं वो लोग, जाने क्या मसला था। इम्तियाज़ साहब साइकिल बाहर निकालते हुए सोचा, और जैसे इसकी माँ तो भेज ही देगी ना। इम्तियाज़ साहब ने साइकिल पर बैठते हुए खुद कलामी की। वो अमीना बेगम के इल्म में लाए बगैर 2-3 बार अपने पोते हसन से मिलने के लिए जा चुके थे, मगर बहू बेगम ने मिलने ही ना दिया। कभी कहा कि बुखार है और कभी कहा कि वो सो रहा है, और इम्तियाज़ साहब इसे बगैर मिले ही वापस लौट आए। इनके जाने के बाद अमीना बेगम पुलाव बनाने लगी, क्योंकि हसन को ये बहुत पसंद है। इम्तियाज़ साहब पोस्ट ऑफिस में मुलाजिम थे। इनका एक ही बेटा अयाज, जिसे घर में रौनक की चौ में 20 साल की उम्र में ही ब्याह दिया। अयाज इनके करीब ही एक जनरल स्टोर चलाता था। अमीना बेगम के सलीके और इम्तियाज़ साहब की तनख्वाह मिलजुल कर अच्छी गुजर बसर हो रही थी। अब बहु मुश्किल हसन की पैदाइश तक गुजारा कर सकी। इसके बाद लड़ाई झगड़े शुरू हो गए। अमीना बेगम ज़्यादातर खामोश रहती, मगर चूँकि इन्हें शुरू से काम करने की आदत थी, सो किचन में मुदाखलत करती। इनका काम करना भी बहू को पसंद ना था। बेजा रोक टोक करती रहती, बहू नाक मुंह चढ़ाती थी। रोज़ रोज़ की लड़ाइयाँ झगड़े से तंग आकर इम्तियाज़ साहब ने अयाज को अलहदा कर लेने को कहा। बहू की तो जैसे चांदी हो गई, अयाज को रोज़ उकसाती। अयाज भी इसकी ज़बान से बहुत तंग था। सोचा अलग घर ले लूँ तो सुकून मिलेगा। वो इसी मोहल्ले में एक किराए के घर में शिफ्ट हो गए। अमीना बेगम और इम्तियाज़ साहब ने भी सुकून का सांस लिया, मगर हसन की मासूम शरारतों से इनका घर हर हर दम महकता रहता था। वहाँ खामोशी छा गई। अमीना बेगम तो हर दम मसरूफ़ रहती। घर में एक तरफ क्यारी बना रखी थी, जिसमें धनिया, पुदीना, टमाटर, प्याज, लहसुन और जाने क्या क्या उगा रखा था। दोनों बंदों का काम कितना होता है, फारिग होकर अपने किचन गार्डन में मसरूफ़ रहती या फिर अयाज और हसन के करते काटती रहती। मगर अयाज से ज़्यादा इन्हें हसन की मासूम शरारतों से मोहब्बत थी, और अब तो इनका कलेजा मुंह को आता था अगर 2 दिन भी इसको ना देख लेती। दरवाजे पर दस्तक हुई तो अमीना बेगम बेसाख्ता दरवाजे की तरफ बढ़ी कि यकीनन इम्तियाज़ साहब के पीछे हसन ही होगा, और इसे साइकिल पर बैठा देखकर वो निहाल हो गई। गोद में उठाया और अंदर ले आई। हसन तो धूप में झलस गया था। दादों ने जल्दी से लीमू का शरबत लाकर पिलाया, हाथ मुंह धोकर यूनिफॉर्म बदला और नरम बिस्तर पर लिटा दिया। लाओ भाई, बेगम बहुत भूख लगी है, खाना ले आओ। इम्तियाज़ साहब भी इस दौरान हाथ मुंह धोकर कमरे में आ बैठे। अमीना बेगम ने दस्तरखान लगाया और दादा पोता दोनों दस्तरखान पर आ बैठे। वाह भाई, आज तो ईद हो गई। इम्तियाज़ साहब ने दस्तरखान पर सजे लवाजमात को देखकर सोचा, पुलाव और पुदीने का रायता, सलाद और आलू के बने कबाब, और वो भी जब सब बेगम के हाथ का उगाया। वाह वाह भाई वाह। इम्तियाज़ साहब खाते हुए तारीफ़ें भी करते जा रहे थे। अमीना बेगम कम ही तरद्दुद करती, हाँ, मगर जब अयाज और हसन आते तो दस्तरख्वां खूब सजाती। साथ साथ हसन अपने स्कूल की छोटी छोटी बातें भी बताता जाता। अयाज को बता दिया था ना, हसन को ले जा रहा हूँ, बेगम ने खाने के दौरान पूछा। नहीं तो, इम्तियाज़ साहब ने जवाब दिया, जिस पर अमीना बेगम का खाना खाता हुआ हाथ रुक गया। बहुत बुरा किया आपने। अमीना बेगम को हद तरचे मलाल हुआ। जब मैं स्कूल पहुंचा तो सब बच्चे जा चुके थे और हसन अकेला चौकीदार के पास खड़ा रो रहा था।
مجھے دیکھتے ہی سلام کر کے وہ بھاگ لیا۔ امتیاز صاحب نے تفصیل بتائی۔ اب بتاؤ بچے کو گھر لے کر آتا ہے یا ایاز کی دکان پر جاتا ہے؟ اسے بتانے کے لیے امتیاز صاحب نے شکوہ کیا۔ ہاں مگر کسی طرح تو اطلاع کرنے، میرا بچہ پریشان ہو رہا ہوگا۔ امینہ بیگم کو اب کچھ فکر ہونے لگی۔ آرام کر کے جاتا ہوں، پھر بتا دوں گا۔ امتیاز صاحب نے حسن کو بازو پر لٹایا اور اسے کہانیاں سنانے لگے۔ جب تک ساتھ تھے کبھی یہ مسئلہ نہ ہوا، اور اب میرا بچہ پریشان ہوتا پھرتا ہے۔ امینہ بیگم نے خود کلامی کی۔ امتیاز صاحب 12 بجے ڈیوٹی سے کراتے ہوئے حسن کو لے آتے تھے، مگر جب سے بہو علیحدہ ہوئی تو ایاز اکثر اسے دکان سے لینے کے لیے دیر سے پہنچتا۔ دکان پر گاہکوں کو نپٹاتے اسے دیر ہو جاتی اور بیوی کو تانے سناتا رہتا۔ ادھر ایاز کا یہ حال تھا کہ 1:30 بجے تک جب وہ اسکول پہنچتا تو تالا لگا ہوا تھا۔ ایاز کا پریشانی سے برا حال تھا۔ پتہ نہیں حسن کہاں چلا گیا۔ ایاز نے سوچا تو اسے تو گھر کا راستہ بھی معلوم نہیں۔ یا اللہ، اب میں کیا کروں؟ ایاز گلیوں میں بائک گھماتا رہا اور حسن کو تلاش کرتا رہا۔ ایاز علیحدہ ہو کر خوش ہونے کی بجائے پریشان ہو گیا تھا۔ 3 ماہ میں اس کی صحت گر گئی تھی اور ٹینشن کا مریض بھی بن گیا۔ ابھی اس کی عمر ہی کیا تھی؟ امتیاز صاحب پوتے کو اسکول سے لے جاتے۔ گھر میں راشن ہو یا دودھ یا پانی لینا ہو، ایاز کو کبھی فکر نہ تھی۔ اب تک کے خرچے اس کی جان کو آگے تھے۔ سبزی بھی بازار سے آتی اور بیوی کے ہاتھ کا بد مزہ کھانا بھی کھانا پڑتا۔ امی کتنا اچھا سالن بناتی تھی، اور پلاؤ اور چٹنی۔ ایاز ماں کو سوچتے سوچتے ماں کے دروازے پر کب آ کھڑا ہوا اسے پتہ ہی نہ چلا۔ بائک اندر لایا اور دروازہ بند کر دیا۔ دھوپ سے پہلے کمرے میں نظر کچھ نہ آ رہا تھا، مگر جب دکھائی دیا تو دیکھا کہ حسن بے خبر سو رہا ہے۔ حسن جب وہ جھٹ سے اس کی طرف بڑھا تو بے تحاشا ایاز اسے چومنے لگا۔ ابو آپ مجھے اطلاع تو کرتے، 3 گھنٹے سے میں پریشان ہو رہا ہوں۔ بیٹا وہ تو میں اسکول کے سامنے سے گزرا تو یہ کھڑا رو رہا تھا۔ اس کی ماں کا تو سوچتے کتنی پریشان ہو گئی ہوگی وہ۔ ایاز ابھی غصے میں تھا۔ اچھا بیٹا، اس کی ماں کا خیال ہے جو 3 گھنٹے میں ہی پریشان ہوگی، اور میرا کوئی خیال نہیں جو میں 3 ماہ سے اپنے بیٹے کے بغیر رہ رہی ہوں۔ امینہ بیگم نماز پڑھ رہی تھی۔ سلام پھیرتے ہی ایاز کو چمک کر جواب دیا۔ اب تک جو بچے کی پریشانی کے خیال سے پریشان تھی، ایاز کا یہ انداز پسند نہ آیا تو جھٹ سے ان کی مدد کو آ پہنچی۔ امی، ایاز نے درد بھرے لہجے میں کہا اور چمٹ گیا۔ معاف کر دیں، مجھے معاف کر دے ابو، مجھے آپ۔ امتیاز صاحب نے جھٹ سے اس کو گلے لگا لیا اور امینہ بیٹے کو کھانا کھلانے لگی۔ بیٹا دیکھو تمہارے کرتے ہیں، بیٹا دیکھو تمہارے کرتے ہیں، میں نے کڑھائی کر کے نکالے ہیں، خوبصورت لگ رہے ہیں۔ سفید کرتے پر سفید داغے سے ہی چھوٹے چھوٹے پھول بنے ہوئے تھے۔ ایاز کو اپنی ماں پر بہت پیار آیا۔ چلو جلدی سے پینٹ شرٹ اتارو اور کرتا پہن کر دکھاؤ۔ امینہ بیگم نے ہینگر میں لٹکا سوٹ اس کی طرف بڑھایا۔ امی میں ایک فون کر لوں۔ موبائل نکالا اور نمبر ملایا۔ کہاں ہیں آپ؟ میں کب سے بھوکی بیٹھی ہوں، سبزی لا کر بھی نہیں دی۔ حسن کو بھی دکان پر بٹھا رکھا ہے۔ اس کی بیوی نان سٹاپ بولنے لگی۔ بات سنو، میں یہاں اماں کے گھر ہوں، حسن بھی میرے ساتھ ہیں، میں اپنی جنت چھوڑ کر واپس آنے والا نہیں۔ ہاں اگر تم بیٹی بن کر آنا چاہو تو دروازے کھلے ہیں، ورنہ تمہیں تمہارا گھر مبارک ہو۔ ایاز نے یہ کہہ کر موبائل بند کیا اور جیب میں ڈال دیا۔ اس کی صلح جو طبیعت کا فائدہ اس کی بیوی اٹھاتی رہی تھی، مگر ایک ذرا سی پریشانی نے اس کی بڑی پریشانی کا فیصلہ منٹوں میں کر دیا۔ تو دوستو، کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ امید کرتا ہوں آپ نے بہت انجوائے کیا ہوگا۔ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں اور کمنٹ